स्टूडेंट्स अस्सलाम वालेकुम। हमने जनरल नॉलेज पीपीएससी पास्ट पेपर की एक सीरीज का आगाज किया है जिसमें रोजाना बेसिस पर एक लेक्चर अपलोड होगा। इसमें ना सिर्फ हम एमसीक्यूज के आपको जवाब देंगे बल्कि एमसीक्यूज को समझने की कोशिश करेंगे कि इसके अलावा और कौन कौन सा एमसीक्यू जो है इस पार्टिकुलर टॉपिक से बन सकता है। अगर आप ये लेक्चर सीरीज जो है डे बाय डे के हिसाब से कनेक्टेड रहे तो आपको बहुत फायदा होगा और कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम है उसको क्रैक करने के अंदर आपको बिल्कुल भी कोई मसला नहीं होगा, ये मैं आपको यकीन दिलाता हूं। तो आइए बिना वक्त वेस्ट किए अपना लेक्चर स्टार्ट करते हैं। हमारे पास पहला एमसीक्यू है, हु रोट द बुक इंट्रोडक्शन टू इस्लाम। इंट्रोडक्शन टू इस्लाम जो है वो किसने लिखी? तो याद रखिएगा इंट्रोडक्शन टू इस्लाम के जो बानी है वो डॉक्टर मोहम्मद हमीदुल्लाह है। याद रखिएगा कि किताब इंट्रोडक्शन टू इस्लाम जो है डॉक्टर मोहम्मद हमीदुल्लाह ने लिखी। वो एक नामवर इस्लामी स्कॉलर थे और इस्लामी तारीख व कानून पर अपनी कई सारी तसनीफात की वजह से बड़े मशहूर हुए। इसके अलावा डॉक्टर मोहम्मद हमीदुल्लाह का एक और अजीम कारनामा जो है वो कुरान मजीद का फ्रांसीसी जबान में तर्जमा भी है। यानी डॉक्टर मोहम्मद हामिद दो वजूहात से बड़े मशहूर हुए, एक इंट्रोडक्शन टू इस्लाम बुक लिखी और दूसरा कुरान पाक का फ्रांसीसी जबान में जो है तर्जमा किया। नेक्स्ट है जी, हु वाज एडम स्मिथ। वेरी इंपॉर्टेंट एमसीक्यू है, कई बार पेपर में आया है। तो याद रखिएगा एडम स्मिथ जो है ये इकोनॉमिस्ट हैं। याद रखिएगा कि एडम स्मिथ एक स्कॉटलैंड के फिलॉसफी और माहिर माशियात थे। उन्हें जदीद मुआशियात का, मॉडर्न इकोनॉमिक्स का बानी समझा जाता है और खास तौर पर उनकी जो मशहूर किताब है द वेल्थ ऑफ नेशन वो काफी मकबूल हुई, जिसमें लेटेस्ट इकोनॉमिक्स जो है उनकी नजरियात को बयान किया गया। नेक्स्ट है जी, गौतम बुद्ध वाज बोर्न इन 563 बीसी एट। तो याद रखिएगा बेटा, गौतम बुद्ध जिन्हें सिद्धार्थ गौतम के नाम से भी जाना जाता है वो लुम्बिनी में पैदा हुए। लुम्बिनी के अंदर जो है ये इनकी तारीख पैदाइश है और आजकल ये जो शहर है ये कहां आबाद है? ये नेपाल में वाक़ है। याद रखिएगा कि लुम्बिनी जो है बेसिकली बुद्ध मत के मानने वालों के लिए एक अहम ज़ियारतगाह समझी जाती है और ये एक हेरिटेज आलमी विरासा जो है, आलमी विरासा के अंदर जो है इसको क्या किया गया है, एक अलग से मकाम जो है वो दिया गया है। तो वेरी इंपॉर्टेंट एमसीक्यू है, आपने याद रखना है कि गौतम बुद्ध जो है वो कौन से शहर में पैदा हुए? तो आप बता देंगे लुम्बिनी के अंदर। नेक्स्ट है जी, इंदिरा नोई द फेमस बिजनेस वुमेन बिलोंग्स टू। वेरी इंपॉर्टेंट एमसीक्यू है, तो याद रखिएगा इनका ताल्लुक जो है वो इंडिया से है। इंदिरा नोई एक मारूफ कारोबारी शख्सियत और पेप्सिको की साबका सीईओ है। दूसरा सवाल क्या बन सकता है? हु वाज द एक्स सीईओ ऑफ पेप्सिको? तो आप बताएंगे इंदिरा नोई। और याद रखिएगा ये भारत के शहर चेन्नई में पैदा हुई और वो एक भारतीय नियाद अमरीकी बिजनेस वुमेन है जो आला तालीम के लिए अमेरिका जो है वो मुंतकिल हुई। लिहाजा उनका जो ताल्लुक है वो बेसिकली कहां से होगा? भारत से होगा। नेक्स्ट है जी, द फीफा मेंस वर्ल्ड कप स्टार्टेड इन। तो याद रखेंगे फीफा मेन वर्ल्ड कप का स्टार्ट जो है वो 1930 में हुआ और याद रखिएगा कि पहला फीफा वर्ल्ड कप जो है ये यूरुग्वे में मुनक्किद हुआ, जिसमें यूरुग्वे के अलावा जो टोटल टीमों की तादाद थी वो कितना थी? यूरुग्वे समेत 13 टीमों ने हिस्सा लिया, जिसमें से 7 टीमें जो हैं वो जनूबी अमेरिका से थी, 4 यूरोप से और 2 शुमाली अमेरिका से। फाइनल मैच जो है वो याद रखिएगा यूरुग्वे और अर्जेंटीना के माबैन खेला गया, जिसमें यूरुग्वे ने अर्जेंटीना को 2 के मुकाबले में 4 गोल से शिकस्त दी और यूरुग्वे जो है पहला फीफा वर्ल्ड चैंपियन बना। तो 2-3 एमसीक्यू यहां से आ सकते हैं। पहला, वर्ल्ड कप कब खेला गया? 1930 में। पहले वर्ल्ड कप का चैंपियन कौन है? फीफा वर्ल्ड कप का चैंपियन जो है वो यूरुग्वे है, याद रखिएगा। और ये जो वर्ल्ड कप है इसमें जो अपोनेंट था कंट्री वो कौन सा था? वो अर्जेंटीना था। नेक्स्ट है जी हमारे पास, द यमन क्राइसिस बिगन इन। यमन क्राइसिस जो है वो कब शुरू हुआ? तो वेरी इंपॉर्टेंट एमसीक्यू है, याद रखिएगा कि यमन क्राइसिस का जो बाकायदा आगाज है वो 2012 के अंदर जो है वो शुरू हुआ, यानी 2012 के अंदर। आमतौर पर इसमें फिर काफी ज्यादा जो है वो कंट्रोवर्शियलिटी पाई जाती है कि बाज बुक्स के अंदर 2011 भी लिखा गया है, क्योंकि इस तहरीक का जो बाकायदा आगाज है वो 2011 से हुआ था, लेकिन इसने जो जोर पकड़ा वो 2012 में पकड़ा।
تو یاد رکھیے گا کہ یمن بحران ایک جاری خانہ جنگی اور سیاسی کشمکش ہے جو 2012 میں شروع ہوئی، اور اس کی جو جڑیں ہیں وہ 2011 کے عرب سپرنگ مظاہروں تک جاتی ہیں، لیکن مکمل خانہ جنگی اس وقت شروع ہوئی جب حوثی باغیوں نے دارالحکومت صنعاء پر کیا کر لیا، قبضہ کر لیا، اور یوں ایک طرف جو ہے ایران کے حمایتی تھے تو ایک طرف سعودی عربیہ کے حمایتی تھے، اور اس کی وجہ سے کافی لوگ جو ہے وہ بے گھر ہوئے، قحط، بھوک اور بیماریوں کی وجہ سے جو ہے بہت سارا ملک کو جو ہے وہ نقصان ہوا۔ نیکسٹ ہے جی، دا ہیومن رائٹ کونسل ورک انڈر وچ باڈی؟ تو یاد رکھیں گے ہیومن رائٹ کونسل جو ہے یہ یونائٹڈ نیشن جنرل اسمبلی جو ہے اس کے انڈر ورک کرتی ہے۔ انسانی حقوق کونسل اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے تحت کام کرتی ہے، اور اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی نے انسانی حقوق کونسل قائم کی تھی، یاد رکھیے گا، اس لیے یہ براہ راست جنرل اسمبلی کو کیا کرتی ہے، رپورٹ کرتی ہے۔ نیکسٹ ہے جی، پاکستانی علیم ڈار بروک ہوز ریکارڈ آف موسٹ میچز ایز این امپائر؟ تو یاد رکھیے گا انہوں نے روڈی کا جو ریکارڈ ہے وہ توڑا تھا۔ تو بیسیکلی علیم ڈار نے روڈی کروزن جو ہے ان کا ریکارڈ توڑا تھا۔ علیم ڈار بین الاقوامی کرکٹ میں سب سے زیادہ میچوں میں امپائرنگ کرنے کا جو روڈی کا ریکارڈ تھا ان کو عبور کیا۔ عام طور پر روڈی کروزن نے 331 بین الاقوامی میچوں میں امپائرنگ کی تھی، جبکہ 2020 میں پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان جب T20 میچ تھا تو علیم ڈار نے ان کی یہ 331 والا جو فیگر ہے اس کو کراس کیا۔ نیکسٹ ہے جی، دا فرسٹ پاکستانی ٹو سکور 10,000 رنز ان ٹیسٹ کرکٹ؟ تو یاد رکھیے گا اونلی اینڈ اونلی یونس خان۔ پاکستان کی طرف سے صرف ایک بلے باز ایسے ہیں جنہوں نے ٹیسٹ کرکٹ کے اندر 10,000 رنز مکمل کیے، تو ان میں صرف اور صرف جو ہے وہ یونس خان ہے، جنہوں نے 2017 میں سری لنکا کے خلاف تیسرے ٹیسٹ میچ کے دوران یہ اعزاز حاصل کیا۔ یاد رکھیے گا کہ انضمام الحق، محمد یوسف ہوں یا اظہر علی ہوں، یہ پاکستان کے نامی گرامی بلے باز ہیں، لیکن ان میں سے کسی نے یونس خان سے پہلے کبھی 10,000 رنز جو ہیں وہ نہیں گین کیے۔ نیکسٹ ہے جی، چائنا شیئر لانگیسٹ بارڈر ود؟ تو اس کا آنسر آئے گا الفا، یعنی کہ منگولیا۔ چین دنیا کا بہت بڑا ملک ہے، اور یاد رکھیے گا کہ چین کا روس کے ساتھ بھی ایک طویل سرحدی علاقہ آتا ہے، لیکن جو منگولیا کی سرزمین ہے یہ زیادہ طویل ہے۔ چین کی سرحد کل 14 ممالک کے ساتھ ملتی ہے، نوٹ کر لیجئے گا کہ چائنا جو ہے اس کی سرحد 14 ممالک سے ملتی ہے، جو دنیا کے کسی بھی ملک سے اس میں سب سے کیا ہے، زیادہ ہے۔ نیکسٹ ہے جی، دا کنٹری وچ ویئر الکوہل واز یوزڈ سکسیسفلی ایز اے موٹر فیول از؟ تو وہ کون سا کنٹری ہے جہاں الکوہل کو ایز اے موٹر فیول کے طور پر یوز کیا گیا؟ تو یاد رکھیے گا برازیل نے 1975 کے اندر جب فیول کا بحران پیدا ہوا تو ایک بڑے پیمانے پر پرو الکوہل کا منصوبہ شروع کیا، اور اس کے تحت گنے سے نکلنے والے ایتھانول کو تیار کیا گیا، اور یہ ایتھانول جو ہے یہ گاڑیوں کے لیے ایک ایندھن ثابت ہوا، اور آج بھی برازیل میں بڑی تعداد کے اندر گاڑیاں جو ہیں وہ فلیکس فیول یعنی کہ وہ انہی کے اوپر جو ہے وہ ڈیپینڈ کرتی ہیں، یعنی کہ وہ پیٹرول، ایتھانول یا دونوں کے امتزاج پر جو ہے وہ چل سکتی ہیں۔ نیکسٹ ہے جی، دا رائٹر آف ڈکلیریشن آف انڈیپینڈنس آف USA واز؟ تو یاد رکھیے گا بیٹا کہ ان کا جو رائٹر تھا وہ تھامس جیفرسن تھا۔ امریکہ کا جو ڈکلیریشن آف انڈیپینڈنس ہے 1776، یہ بنیادی طور پر تھامس جیفرسن نے تحریر کیا تھا۔ انہوں نے یہ دستاویز دو عظیم لوگ جن میں فرینکلن ہے، ایڈمنڈز ہے، اور اس کے علاوہ رابرٹ لنگوسٹن ہے، ان کی مشاورت سے جو ہے اس کو تیار کیا۔ جیفرسن کی اس دستاویز کا جو بیسک آپ کہہ سکتے ہیں آتھر ہے ڈکلیریشن آف انڈیپینڈنس کا، وہ ہم کس کو مانتے ہیں؟ وہ جیفرسن کو مانتے ہیں۔ امپورٹنٹ MCQ ہے، وچ پریزیڈنٹ آف دا USA abolished slavery؟ تو یاد رکھیے گا سلیوری کو کس نے ختم کیا، ایبولش کیا؟ تو اس عظیم US پریزیڈنٹ کا نام ابراہم لنکن تھا۔ ابراہم لنکن جو ہے امریکہ کے 16ویں صدر تھے۔ امپورٹنٹ MCQ ہے کہ یہ 16ویں صدر تھے امریکہ کے۔ انہوں نے غلامی کو ختم کیا۔ سب سے پہلے انہوں نے 1863 کے اندر ایک ایمنسیپیشن پروکلیمیشن جاری کی، جس کے مطابق جنوبی جو کنفیڈریٹ ریاستوں کے غلام ہیں
उनको आजाद करार दिया गया। फिर बाद में 1865 के अंदर जो है 13th अमेंडमेंट मंजूर हुई, जिसके जरिए से पूरे मुल्क में गुलामी का जो है वो खात्मा कर दिया गया। नेक्स्ट है जी, द स्टैचू ऑफ लिबर्टी इज लोकेटेड इन, तो याद रखिएगा वेरी वेरी रिपीटेड और मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यू है, तो इसका आंसर आएगा न्यूयॉर्क। स्टैचू ऑफ लिबर्टी जो है ये बेसिकली आइलैंड, लिबर्टी आइलैंड बड़ा फेमस है न्यूयॉर्क का, वहां पर है, और ये मुजस्मा फ्रांस की आवाम की जानिब से अमेरिका को तोहफे में मिला। तो दूसरा एमसीक्यू क्या बन सकता है कि स्टैचू ऑफ लिबर्टी बनाया किसने? फ्रांस ने, और ये यूएसए को एज अ गिफ्ट पेश किया था, और इसे 28 अक्टूबर 1886 को जो है बाकायदा तौर पर क्या कर दिया गया? वक्फ कर दिया गया। नेक्स्ट जो है जी, राबिया बसरी वाज बोर्न इन, तो राबिया बसरी जो है वो 96 AH में पैदा हुई। राबिया बसरी का शुमार एक मशहूर सूफिया बुजुर्ग में होता है जो कि बसरा के इराक के शहर बसरा में पैदा हुई। वो इस्लाम की अवालीन खवातीन औलिया में से शुमार की जाती हैं। राबिया बसरी अपने डिवाइन लव के नजरियात की वजह से काफी मशहूर थी। उनका एक फेमस कॉल है कि मैं न जन्नत की ख्वाहिश रखती हूं न दोजख के खौफ से इबादत करती हूं, मैं तो सिर्फ अल्लाह को चाहती हूं, इसलिए मैं इबादत करती हूं। नेक्स्ट है जी, द पिच ऑफ द लेंथ इन द क्रिकेट इज, तो याद रखिएगा क्रिकेट में जो पिच की लेंथ होती है वो 22 यार्ड्स होती है। क्रिकेट में पिच मैदान के दरमियान वो फासला है जो 2 विकेटों के दरमियान होता है। तो याद रखिएगा कि मैदान का वो फासला जो 2 विकेटों के दरमियान होता है उसको हम पिच कहते हैं, और क्रिकेट के कवानीन के मुताबिक पिच की अमूमन ऑफिशियल लंबाई जो है वो 22 यार्ड या मीटर में कहें तो 20.12 मीटर जो है वो होनी चाहिए। नेक्स्ट है जी, हु कोइन द नेम यूनाइटेड नेशन, यूनाइटेड नेशन का नाम जो है वो किसने मुतारिफ करवाया? तो याद रखिएगा फ्रैंकलिन डी रोजवेल्ट ने। इसका आंसर आएगा चार्ली। तो अमेरिका के सदर फ्रैंकलिन डी रोजवेल्ट ने दूसरी जंग अजीम के दौरान इत्तेहादी मुमालिक के लिए यूनाइटेड नेशंस अक़वाम मुत्तहिदा का नाम जो है वो तजवीज़ किया, जो जर्मनी, इटली, जापान जैसे एक्स ताकतों के खिलाफ जो है लड़ रहे थे, और ये नाम पहली मर्तबा सरकारी तौर पर जो है 1 जनवरी 1942 को जो है वो इस्तेमाल किया गया। इंपॉर्टेंट है जी। इसके बाद है जी, फ्रांसिस बर्नर बिलोंग टू विच कंट्री, तो याद रखिएगा फ्रांसिवा बर्नर जो है ये एक फ्रांसीसी तबीब था। इनका ताल्लुक किससे था? फ्रांस से था। ये एक बहुत बड़े तबीब भी थे, यानी कि फिजिशियन भी थे, फिलोसफर भी थे और सियाह भी थे। इन्होंने 17वीं सदी ईस्वी में तकरीबन 11 साल तक जो है ये हिंदुस्तान में रहे, जहां वो मुगल शहजादे दार शिकवा के जाती तबीब रहे, और बाद में मुगल बादशाह औरंगजेब के दरबार में भी इन्होंने खिदमात सर अंजाम दी। तो ये स्टार्ट में मुगल शहजादे दारा शिकवा के जो है वो जाती तबीब रहे, और बाद में ये मुगल बादशाह औरंगजेब के दरबार में भी इन्होंने खिदमात सर अंजाम दी। नेक्स्ट है जी, द फॉल ऑफ कॉन्स्टेंटिनोपल बिलोंग टू विच कैटेगरी ऑफ द हिस्ट्री, याद रखिएगा 1453 के अंदर कुस्तुनतुनिया का जो सकूत है ये यूरोप की तारीख का एक निहायत अहम वाकया समझा जाता है, और इसे करूने वस्ता के इख्तिताम और अहद जदीद के आगाज की अलामत जो है वो समझा जाता है। इसलिए इसका जो ताल्लुक होगा वो किससे होगा? वो मेडिवल हिस्ट्री से होगा। इसका जो आंसर आएगा वो क्या आएगा? बीटा आएगा जी। तो इसे करूने वस्ता के इख्तिताम और अहद जदीद के आगाज की अलामत जो है वो माना जाता है। इस वाक़े ने तिजारत, सकाफत और दरियाफ्त के मैदानों में बड़ी तब्दीलियां पैदा की, और ये यूं समझिए कि एक मशहूर और मकबूल जो है वो फॉल काउंट होता है ह्यूमन हिस्ट्री का। द लार्जेस्ट कंट्री एरिया वाइज इन द सेंट्रल एशिया, वेरी इंपॉर्टेंट एमसीक्यू। सेंट्रल एशिया का एरिया वाइज लार्जेस्ट कंट्री जो है वो याद रखिएगा काज़िस्तान है। काज़िस्तान जो है वस्ती एशिया का सबसे बड़ा मुल्क है, और ये दुनिया का सबसे बड़ा बगैर समंदर वाला लैंड लॉक्ड कंट्री है, क्योंकि ऐसे कंट्री जिसमें समंदर ना हो उनको हम लैंड लॉक कंट्री कहते हैं। और इसका रकबा जो है वो तकरीबन 2.5 मिलियन मुरब्बा किलोमीटर है, और ये दुनिया का जो है याद रखिएगा 9वां सबसे बड़ा मुल्क शुमार होता है। तो 9वां सबसे बड़ा मुल्क शुमार होता है। काज़िस्तान के बारे में जरा कुछ बातें नोट कर लीजिए। काज़िस्तान जो है सेंट्रल एशिया का सबसे बड़ा मुल्क है। दूसरा,
کہ یہ دنیا کا فرسٹ آپ کہہ سکتے ہیں بگ لارجسٹ لینڈ لاکڈ کنٹری ہے، یعنی اس میں کوئی سمندر نہیں ہے، اور اس کا ایریا کتنا ہے 2.5 ملین اسکوائر کلومیٹر ہے، اور یہ دنیا کا 9واں بڑا ملک جو ہے وہ شمار ہوتا ہے۔ نیکسٹ ہے جی بگ ہسٹری ریفر ٹو، تو بگ ہسٹری جو ہے اس سے کیا مراد ہے؟ تو یاد رکھیے گا کہ بگ ہسٹری جو ہے اس سے مراد بگ بینگ ٹو پریزنٹ ہے۔ بیسیکلی بگ ہسٹری کا مطالعہ سب سے پہلے بڑے پیمانے پر کرنا ہے، یعنی کہ یہ بگ بینگ کائنات کے آغاز سے شروع ہو کر آج کی دنیا تک کے سفر کو بیان کرتا ہے۔ روایتی تاریخ کے برعکس جو عموماً صرف انسانی تہذیبوں پر توجہ دیتی ہے، بگ ہسٹری پوری کائنات اور انسانی وجود کو ایک ساتھ جو ہے وہ دکھاتی ہے۔ ویری امپورٹنٹ ہے۔ نیکسٹ ہے جی وچ کنٹری سیڈ آفٹر 9/11 یو آر آئدر ود اس اور اگینسٹ اس، تو یاد رکھیے گا 2001 کے 9/11 حملوں کے بعد امریکہ کے صدر جارج ڈبلیو بش نے دیگر ممالک کو مخاطب ہو کر کہا کہ یا تو آپ ہمارے ساتھ ہیں یا دہشت گردوں کے ساتھ ہیں۔ بیسیکلی یہ جو بیان تھا یہ ایک انتباہ تھا، کہ یہ ایک وارننگ تھی کہ یا تو آپ ہمارے ساتھ ٹھہریں جنگ میں یا آپ جو ہے دہشت گردوں کے ساتھ ٹھہریں۔ تو اس کا جو آنسر ہے وہ بیسیکلی چارلی آئے گا کہ یہ کس کنٹری کے الفاظ ہیں، تو آپ بتائیں گے کہ یو ایس اے کے پریزیڈنٹ کے الفاظ ہیں۔ نیکسٹ ہے جی بی آر آئی کس کے لیے سٹینڈ کرتا ہے؟ امپورٹنٹ ہے، تو آپ کہیں گے بی آر آئی سٹینڈ فار بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو۔ الفا اس کا آنسر آئے گا بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو جو ہے یہ ایک عالمی منصوبہ ہے جسے چین نے 2013 میں شروع کیا، اور اس کا مقصد جو ہے وہ سڑکیں، ریلوے، بندرگاہیں، تجارتی راستے تعمیر کر کے ایشیا کو یورپ، افریقہ اور دیگر خطوں کے ساتھ جو ہے وہ ملانا، جوڑنا ہے۔ نیکسٹ ہے جی which one of the following is a sustainable developmental goal SDG target to be achieved by 2030، تو یاد رکھیے گا 2030 میں کون کون سے ٹارگٹ جو ہے وہ اچیو ہونے ہیں، تو ان میں یاد رکھیے گا ایک جو سب سے بڑا ہے وہ غربت کا خاتمہ ہے، یعنی نو پاورٹی، بھوک کا خاتمہ ہے، زیرو ہنگر۔ اس کے علاوہ جو ہے گڈ ہیلتھ اینڈ ویل بینگ، یہ تینوں چیزیں جو ہے وہ آتی ہیں، اس لیے اس کا آنسر جو ہے وہ کیا بنے گا؟ ڈیلٹا بنے گا، کیونکہ یہ تینوں چیزیں جو ہیں یہ بہت بڑے مسائل پیدا کرتے ہیں، اور پوری کی پوری دنیا جو ہے وہ اس پر لگی ہوئی ہے کہ ان تینوں چیزوں کو ختم کر لیا جائے گا 2030 تک، اور ہم ایک پائیدار مستقبل کے لیے جو ہے وہ کوشاں ہیں۔ نیکسٹ ہے جی ماڈرن ہسٹری میں، ماڈرن ہسٹری جو ہے وہ کس کے لیے کہاں سے منسوب ہے؟ تو یاد رکھیے گا ماڈرن ہسٹری جو ہے یہ بیسیکلی اس سے مراد وہ دور ہے جب مڈل ایج کے بعد جو ہے 15ویں صدی تک، 15th سینچری جو ہے اس سے آگے شروع ہوتا ہے، اور اسی میں نشاط ثانیہ جو ہے، اس کے علاوہ مختلف طرح کی ایج آف ایکسپلوریشن جو ہے، اور اس کے علاوہ انڈسٹریل ریولوشن جو ہے، یہ بڑے بڑے انقلابات جو ہیں یہ اسی کے اندر شامل ہیں۔ یعنی میں مختصر یہ کہوں کہ جو بیسیکلی ہسٹری آف دا ورلڈ بگننگ آفٹر دا مڈل ایجز جو ہے یہ اس کا کیا آئے گا؟ آنسر آئے گا۔ اور باقی جو اینشینٹ ہسٹری ہے یہ عام طور پر ابتدائی تہذیبوں سے لے کر سلطنت روم تک پھیلی ہوئی ہے، اور جو میڈیول ہسٹری ہے یہ بیسیکلی 5ویں صدی سے 15ویں صدی تک ہے، یہ بھی آپ نوٹ کر لیں۔ نیکسٹ ہے جی پوسٹ ہیومن انٹرنیشنل ریلیشن اپروچ کالز، پوسٹ ہیومن انٹرنیشنل ریلیشن ایک نیا طریقہ نظریہ ہے جو صرف قوم ریاستوں تک محدود نہیں، بلکہ یہ کہتا ہے کہ عالمی سیاست کا مطالعہ کرتے وقت ہمیں وابستگی کی قدرت، جانوروں، ٹیکنالوجی اور ماحولیات کو بھی کیا کرنا چاہیے؟ مد نظر رکھنا چاہیے۔ یعنی کہ اس کا جو ہمارے پاس آنسر آئے گا وہ کیا آئے گا؟ وہ ہمارے پاس آنسر آئے گا کہ ہاؤ نیشن اسٹیٹس انٹریکٹ ود ادر فار دا ٹوٹل ری تھنک آف دا ریلیشنز ود نیچر، تو اس کا آنسر ہمارے پاس کیا آئے گا؟ الفا آئے گا۔ یاد رکھیے گا کہ فار اے ٹوٹل ری تھنک آف ریلیشنز ود نیچر، کہ صرف ہمیں اپنے بارے میں نہیں سوچنا چاہیے بلکہ ہمیں قدرت کی جو بنائی ہوئی چیزیں ہیں ان کے بارے میں بھی غور و خوض کرنا چاہیے، فکر کرنی چاہیے۔ نیکسٹ ہے جی سعودی عربیہ فاؤنڈیڈ وچ سٹی آن دا ریڈ سی کوسٹ، تو یاد رکھیے گا اس سٹی کا نام جو ہے وہ نیوم ہے۔ جو نیوم سٹی ہے نا یہ ایک نیا سمارٹ سٹی پروجیکٹ ہے جس کا اعلان سعودی عرب نے 2017 میں کیا۔ یہ
बहरा अहमर के किनारे और मिस्र और उर्दन की सरहद के करीब जो है वो तामीर किया जा रहा है। और इस मंसूबे का मकसद जदीद टेक्नोलॉजी और साथ में काबिल तजदीद तवानाई और इसके अलावा इनोवेशन का जबरदस्त जो है वो इस्तेमाल में लाना है या इस्तेमाल करना है। नेक्स्ट है जी, विच कंट्रीज आर्केडिया एजुकेशन प्रोजेक्ट वॉन द आगा खान आर्किटेक्चर अवार्ड 2019। तो याद रखिएगा ये बांग्लादेश का है। असल में इन्होंने ना एक ऐसा स्कूल तैयार किया था जो सैलाब में एक तैरती हुई इमारत थी, और ये बेसिकली बांस की बनी हुई थी, बंबू की बनी हुई थी। इससे ये इशारा मिलता था कि अगर सैलाब आ जाए, हालात कैसे भी आ जाएं, तो एजुकेशन ऑलवेज बी कंटिन्यूड। और इसे 2019 में आगा खान आर्किटेक्चर अवार्ड जो है वो दिया गया। तो याद रखिएगा आर्केडिया एजुकेशन प्रोजेक्ट जो बांग्लादेश में वाक़ है, इसमें को 2019 में आगा खान अवार्ड बराए फन तामीर जो है इन्होंने जीता। ये एक तैरती हुई स्कूल की इमारत है जो बांस से बनी हुई है और सैलाब के दौरान पानी के साथ ऊपर नीचे हरकत कर सकती है। और ये मंसूबा एक स्मार्ट पायदार डिजाइन की शानदार मिसाल है। नेक्स्ट है जी, विच टीम वोन आईसीसी वर्ल्ड कप द मोस्ट टाइम। तो याद रखिएगा मोस्ट टाइम जो है आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप जीतने वाली कंट्री का नाम ऑस्ट्रेलिया है। ऑस्ट्रेलिया बाकी टीमों के मुकाबले में वो कामयाब टीम है जिसने, नोट कीजिएगा, 6 बार जो है वो वर्ल्ड कप जीता है और 2 बार जो है वो रनर अप रही है। 6 बार वर्ल्ड कप जीता और 2 बार जो है वो रनर अप रही है। और याद रखिएगा कि दुनिया की 2 टीमें ऐसी हैं जिन्होंने मुसलसल जिनको वर्ल्ड कप जीतने का जो है वो एजाज हासिल है। एक वेस्ट इंडीज है जिसने इब्तदाई 2 एडिशंस 1975 और 1979 जो है इसमें कामयाबी हासिल की, जबकि ऑस्ट्रेलिया ने लगातार 3 टूर्नामेंट्स 1999, 2003 और 2007 का जो वर्ल्ड कप है इन्होंने जीता। नेक्स्ट है जी, हाउ मेनी टाइम्स हैज ब्राजील वॉन द फीफा वर्ल्ड कप। तो याद रखिएगा कि ब्राजील ने फीफा वर्ल्ड कप जो है वो 5 टाइम्स जीता है। ब्राजील ने फीफा वर्ल्ड कप 5 टाइम्स जीता है, जिससे वो इस टूर्नामेंट की सबसे कामयाब जो है वो टीम कहलाती है। अगर आप नोट करना चाहें उनकी फतुहात के ईयर, तो याद रखिएगा एक पहला वर्ल्ड कप उन्होंने 1958 के अंदर जीता, दूसरा 1962 के अंदर, तीसरा 1970 के अंदर, चौथा 1994 के अंदर और पांचवा जो है वो 2002 में इन्होंने कामयाबी हासिल की। तो स्टूडेंट्स, ये था हमारा आज का लेक्चर। उम्मीद करता हूं आपको बहुत अच्छा लगा होगा। अगर हमारा लेक्चर आपको पसंद आया है तो इसको लाइक करना ना भूलिएगा। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए मुझे इजाजत दें। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज।